बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो औरतें ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करती हैं उनको बांझपन की बीमारी हो सकती है। चांदी का वर्क अलमारी में रख देने से आपके कपड़ों को कीड़े नहीं लगेंगे। घर में लाल रंग के पर्दे लगाने से घर से सुकून ख़त्म हो जाता है। बालों में दूध लगा देने से बालों के जिल्द को और जड़ों को कुव्वत मिलती है। अगर वहम की बीमारी को दूर करना चाहते हो तो जितना हो सके लंबे सजदे करो। जिन पर मोटापा आ जाए वो रोज़ाना दही के अंदर दालचीनी मिलाकर खा लें, वज़न कम हो जाएगा। नाश्ते में ज़्यादा मीठी चीज़ें इस्तेमाल करने से शुगर की प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपको अचानक कमर में दर्द छिड़ जाए तो टखनों पर चुटकी काटो, दर्द गायब हो जाएगा। बुखार की हालत में शर्मगाह को ठंडे पानी से धो लेने से बुखार से आराम आएगा। बगलों के बालों पर नमकीन पानी लगाने से बालों की अफजाइश कम हो जाएगी। रोज़ाना सुबह उठकर लंबी सांसें लेने से मुंह की बदबू दूर हो जाती है। दुबले पतले लोग गन्ने का रस ज़रूर पिया करें। गन्ने का रस पीने से बदन की सारी थकावट दूर होती है, कमज़ोरी दूर होती है और बदन सेहतमंद और तवाना रहता है। मट्टी के प्याले में भैंस का दूध डालकर पियो, बदन में ताकत आ जाएगी। ख्वाब में बकरी का नज़र आना आपके रिस्क में बरकत होने की अलामत है। मिश्री खाओ, आपकी याददाश्त तेज़ हो जाएगी। फालज के मरीज़ अफराद रोज़ाना शाम के वक़्त अदरक का कहवा पिया करें। जो लोग अपने मैदे को ठीक रखना चाहते हैं वो खाने के बाद गुड़ चख लिया करें। सूरजमुखी के बीज दिल के पट्टों को मजबूत बनाने के लिए अहम है। जिन अफराद का मैदा कमज़ोर हो वो सुबह के नाश्ते में जामुन एक पाव खाएं। उनको ग़िज़ा जल्दी हज़म होगी और मैदा मजबूत रहेगा। रात के खाने के बाद गुड़ चूस लिया करें, इंशाल्लाह बदहज़मी कभी नहीं होगी। कच्ची रोटी इस्तेमाल करने से और कच्चे फल खाने से जहन की कमज़ोरी हो जाती है। दाढ़ी के बालों का गिरना ये मर्दाना ताकत के कमज़ोर होने की अलामत है। सांस की तकलीफ़ हो तो सब्ज़ चाय पी लिया करें। जामुन के पत्ते चबा लेने से हाथ पांव सुन्न नहीं होते। बदहज़मी से बचना है तो खाना हमेशा आहिस्ता खाओ। सोने से कबल इसबगोल का इस्तेमाल करो या नीम गर्म पानी पी लो, गुर्दों की सफाई हो जाती है। ज़्यादा देर तक जीना चाहते हो तो सादा सी खुराक खाओ, बहुत कम बीमार होंगे। भिंडी का सालन इस्तेमाल करने से खून में शुगर की मिकदार नहीं बढ़ेगी। सर पर दाने निकलने लगें तो जान लो कि दिमाग के कमज़ोर होने की अलामत है। अगर बदन की सूजन का मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाया करें। बदन में सुइयां चुभना जादू की अलामत है। जो बच्चे बचपन में बहुत ज़्यादा शरारती होते हैं वो बड़े होकर तख्लीकी जहन के मालिक बनते हैं। रोज़ाना सूरह फातिहा और आयतुल कुर्सी पढ़कर सोने से बुरे ख्वाब नहीं आते। खाली पेट ज़्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल करने से हार्ट अटैक की प्रॉब्लम हो सकती है। चीनी ज़्यादा इस्तेमाल करने से जहन कमज़ोर होता है। ज़्यादा सोने वाले पर मोटापा आता है। हाथ पांव सुन्न हो जाएं
تو لیمو چاٹ لو، بیماری دور ہو جائے گی۔ لیمو پر نمک لگا کر دانتوں پر لگا دینے سے دانت سفید ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ تیزی سے روٹی کھانے کے عادی ہوں ان کو دل کی بیماری زیادہ ہوتی ہے۔ ناشتہ وقت پر کرو، صحت مند رہو گے۔ زیادہ نمک استعمال کرنے سے پٹھوں کی کمزوری ہوتی ہے اور پٹھوں میں درد بیٹھ جاتا ہے۔ چربی والے گوشت کا استعمال کرنے سے بانجھ پن کی بیماری ہو سکتی ہے۔ رات کے وقت کیلا استعمال کرنے سے سینے میں بلغم پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر تھوڑا سا کام کرنے سے تھکاوٹ ہو جاتی ہو تو کشمش کھا لیا کریں۔ پیٹ کے درد میں سورہ فاتحہ پڑھ کر پیٹ پر دم کر دو، درد ٹھیک ہو جائے گا۔ زیادہ سوچنے والا انسان جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نیم گرم پانی استعمال کرنے والے لوگ ہمیشہ جوان نظر آتے ہیں۔ رات کو بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو روزانہ سیب کھایا کرو۔ کھانے کے فوری بعد چائے پینے سے کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ جو کی روٹی کھاؤ، یہ بدن کو طاقت دیتی ہے۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کا استعمال کرنا چاہیے۔ جو بچے بچپن سے کمزور ہوں ان کو روزانہ کی بنیاد پر کیلے کھلایا کریں۔ عورت دودھ کا گلاس لے، رات کے وقت اس پر 7 مرتبہ یا نورو پڑھ کر دم کرے اور پی جائے۔ یہ عمل کرنے سے رنگ گورا ہو جائے گا۔ آپ کے 2 میٹھے بول کسی بندے کی زندگی بھر کی تھکاوٹ کم کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ مسکراؤ اور نفرتوں کے دور میں محبتیں بانٹو۔ گندم کے آٹے میں سونف ڈال کر کھانے سے موٹاپا نہیں آئے گا۔ چہرے پر داغ دبے ہوں تو چہرے پر کھیرا کاٹ کر مسل دیں۔ سفید بالوں پر پیاز میں سرسوں کا تیل جلا کر لگاؤ۔ کپڑوں پر زنگ لگنے کی صورت میں لیمو رگڑنے سے داغ ختم ہو جاتے ہیں۔ بیڑ کا گوشت پکا کر کھا لینے سے قوت باہ میں اضافہ ہوتا ہے۔ وقت پر سویا کرو، ڈپریشن سے نجات ملے گی۔ روزانہ صبح نہار منہ بھگوئی ہوئی انجیر شہد کے ساتھ کھانے سے 50 مردوں کے برابر طاقت ملتی ہے اور انسان ہمیشہ جوان رہتا ہے۔ داڑھ میں درد ہو تو روٹی پر لونگ کا تیل لگا کر داڑھ پر لگاؤ، فوری آرام آئے گا۔ جو عورتیں لاسٹک والی شلوار پہن کر سوتی ہیں ان کا پیٹ جلدی باہر آ جاتا ہے۔ مٹکے کے ٹھنڈے پانی میں لیمو نچوڑ کر پینے سے گردوں کی صفائی بہترین ہوتی ہے۔ غیر ضروری بالوں کی ہر ہفتے صفائی کرنے سے بالوں کی نشوونما کم ہوتی ہے۔ نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر غرارے کرنے سے مسوڑوں کی سوجن دور ہو جاتی ہے۔ وٹامن اے کے استعمال کرنے سے بلیک ہیڈز ختم ہوتے ہیں۔ اناردانے کی چٹنی روزانہ گھر میں استعمال کرنے سے وزن کم ہو جاتا ہے۔ ٹماٹر روزانہ استعمال کرنے سے چہرے کے داغ دبے غائب ہو جاتے ہیں۔ آلو کم استعمال کرو کیونکہ یہ بادی ہوتے ہیں۔ جو لوگ اپنی غذا میں روزانہ دودھ اور دہی استعمال کرتے ہیں وہ جلدی بوڑھے نہیں ہوتے۔ زیادہ تنگ کپڑے اور پجامے پہننے سے زیادہ بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ہری اور پیلی شمرا مرچ استعمال کرنے سے جھریاں جلدی غائب ہو جاتی ہیں۔ دل کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے ٹماٹر بہت زیادہ مفید چیز ہے۔ گرم دودھ میں سونف ڈال کر پینے سے کمر درد سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جاتا ہے۔
पुदीने की खुशबू सूंघो, दिमाग तेज हो जाएगा। जंगशुदा चीज़ों के ऊपर लीमू रगड़ने से जंग दूर हो जाता है। दूध में मखाने मिलाकर खा लेने से 70 साल तक हड्डियां मजबूत रहेंगी। लस्सी पीने से अल्सर की बीमारी दूर हो जाती है। चेहरे की छाइयां दूर करने के लिए अंडे की सफ़ेदी बेहतरीन है। माहवारी का दर्द ठीक ना होने की सूरत में तिलों का तेल इस्तेमाल करो। ज़्यादा जमाइयाँ बदन को कमज़ोर करती हैं। मज़ीद अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। शुक्रिया।